बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बदमज़गी क्यों पैदा होती है और कैसे हमारा वक्त जो है वो बदमज़गी में क्यों गुज़रता है, ये आज हम इस मौजू को एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि कैसे हम बग़ैर कोई ऐसी गलती भी हमसे सरज़द नहीं होती, लेकिन क्यों ऐसा होता है कि हमारा वक्त जो है वो ख़राब हो जाता है, हमारा वक्त बदमज़गी के अंदर गुज़रता है, हम एंजॉय क्यों नहीं कर पाते। देखें, दुनिया के जो लोग हैं और हमारे मुल्क के, हमारे शहर और कस्बे के, और जिन लोगों से जिन स्ट्रेंजर्स से, जिन नावाकिफ़ लोगों से या जिन थोड़ी बहुत वाकफ़ियत ताल्लुक़ वाले लोगों से हमारा पाला पड़ता है, ये सारे लोग जो हैं, ये ऐसा नहीं होता कि ये बहुत ही लर्नेड हों। इनमें से बहुत कम लोग हैं कि जो बहुत सेंसेबल हैं, बहुत ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल रखते हैं और शाइस्ता हैं और नाजायज़ काम का नहीं सोचते, नहीं प्लान करते। अच्छा, तो अक्सरियत जो लोगों की है वो ज़्यादा पोलाइट, ज़्यादा शाइस्ता जो हैं वो नहीं हैं और इतने ऑनेस्ट भी नहीं हैं। बाज़ औक़ात क्या होता है, बाज़ औक़ात क्या हमारे माशरे में, मैं तो कहूँगा कि अक्सर होता है कि जी एक इंसान जो है थोड़ी सी कोई ऐसी गलती कर देता है जो उसको नहीं करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए, थोड़ा सा कोई गलत बात कह देता है या गलत बात कर लेता है, तो हम लोग क्या करते हैं कि हम उस इंसान को प्रोटेस्ट करते हैं, हम उसे शर्मिंदा करने की कोशिश करते हैं, हम रिवेंज लेने की कोशिश करते हैं, हम उसको पनिश करने की कोशिश करते हैं, अल्फाज के ज़रिए से हो, किसी और ज़रिए से हो। तो जी अल्फाज और लहजा जो है ये तो ऐसे वेपन हैं, अल्फाज और लहजा ऐसे वेपन्स हैं कि जो हम हर वक्त इससे लैस होते हैं और ये आगे गोला बारूद जो है वो हम फेंकने के लिए तैयार होते हैं, आमादा होते हैं। तो जब भी कोई इंसान जो है वो कोई गैर शाइस्ता और नामुनासिब हरकत करता है, नामुनासिब बात कहता है, तो हम उसको रिएक्ट करते हैं और रिएक्ट हम यूँ करते हैं, हम उसका रद्द-ए-अमल ये देते हैं कि हम या तो उसे डायरेक्टली पनिश करने की, अल्फाज के ज़रिए से ही सही हम उसे पनिश करने की कोशिश करते हैं, या फिर हम उसको रियलाइज़ कराने की, हम उसे एहसास दिलाने की कोशिश करते हैं कि भाई आपने जो हरकत की, आपने जो काम किया, जो बात आपने कही, वो आपने गलत बात कह दी। अब इसका क्या रद्द-ए-अमल होता है उनकी तरफ से, क्योंकि रद्द-ए-अमल दर रद्द-ए-अमल, और अमल जो है वो रद्द-ए-अमल लेकर आता है जो रद्द-ए-अमल हमने दिया, और फिर हमारा जो रद्द-ए-अमल है उसी को बहुत लोग जो हैं वो अमल समझ के उसका भी रद्द-ए-अमल जो है वो देते हैं। अब क्या होता है कि एक इंसान जो है वो तो, अगर वो शरीफुन नफ्स इंसान है, अगर वो एक इंसान मॉरली अपराइट इंसान है, तो फिर क्या होगा कि वो हमारे बोलने से पहले, हमारे रियलाइज़ कराने से पहले ही वो इंसान बोल पड़ेगा और अपनी गलती का एतराफ़ करेगा और हमसे मुआफ़ी तलाफ़ी चाहेगा। लेकिन अगर, जो कि अमूमन होता है कि दूसरा फ़रीक जो है वो इतना सेंसेबल नहीं है, वो इतना उसके अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, अब ये इंसान क्या करेगा कि ये इंसान उसको गलत जो है वो रंग देने की कोशिश करेगा और फिर एक रूड बिहेवियर जो है वो उसके साथ हमें पेश आएगा। अब क्या होगा, जब उसने पहली बार की तो हम ये समझे कि शायद उससे गलती हो गई, और लेकिन जब दूसरी बात उसने की तो अब तो कोई गलती की गुंजाइश भी नहीं थी। अब हमने इन दो बातों को ले लिया। अब या तो ये है कि हम बस बात को चलाते रहें और हर एक नाखुशगवार बात के जवाब के अंदर एक और नाखुशगवार बात जो है, एक और अनप्लेजेंट बात जो है वो हम कहते रहें। हम इस तरह का, एक तरफ जैसे शटल दो बैडमिंटन प्लेयर्स के दरमियान जो है, या जैसे टेनिस जो है वो दो प्लेयर्स के दरमियान जो है वो आती है,
آتی اور جاتی ہے، اسی طریقے سے جب ایک طرح کا کمپٹیشن جو ہے وہ ہمارے درمیان سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور اگر نہ بھی ہو، 2-3 ہی ٹرانزیکشنز کیوں نہ ہوئی ہوں، لیکن یہ 2-3 ٹرانزیکشنز جو ہیں یہ بھی ایک انسان کا جو وقت ہوتا ہے اس کو برباد کرنے کے لیے، ایک انسان کے موڈ کو سپوائل کرنے کے لیے۔ وقت کیسے برباد ہوتا ہے؟ جب ایک انسان کا موڈ سپوائل ہو جاتا ہے، جب ایک انسان انجوائے کرنے کے لیے ریلیکس ہونا چاہ رہا ہوتا ہے، انجوائے کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، تو اس وقت جو ہے ہمیں کسی ایسے ہی بدمزگی پیدا کرنے والے واقعے کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ اب کیا ہے کہ بھئی اب یا پھر یہ ہے جب ہم ریسٹ کر رہے ہوتے ہیں یا پھر جب ہم کام کر رہے ہوتے ہیں، گویا کہ کوئی بھی صورت حال ہو، کچھ بھی مصروفیت ہماری چل رہی ہو، ہم کرنا چاہ رہے ہوں، ہم کر رہے ہوں، تو اس کے اندر ایک بدمزگی سی پیدا ہو جاتی ہے، اور ہم پھر سوچتے رہتے ہیں کہ بھئی دنیا کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر کس کس طرح کے جو لوگ ہیں وہ پائے جاتے ہیں، اور ہم پھر یہ فرض کر لیتے ہیں کہ شاید دنیا بہت بری ہے، ہمارا ملک بہت برا ہے، ہمارا معاشرہ بہت برا ہے، اور جن لوگوں سے میرا ملنا جلنا ہے ان میں سے بعض لوگ جو ہیں، یا جن لوگوں سے میرا پالا پڑتا ہے ان میں سے بعض لوگ جو ہیں وہ خاصے غلط ہیں، اور خاصے ہی کہہ لیں کہ قابل کیا کہیں کہ جی کنڈمنیبل جو ہیں، وہ قابل مذمت رویوں کو اپنائے ہوئے لوگ ہیں۔ وہی بات یہ ہے، اس سے ہم سے بھی غلطی ہوئی، اور ہم سے غلطی یہ ہوئی کہ جب ایک انسان نے پہلی بار کوئی غلطی کی، اور غلطی کے بعد کوئی اس نے ایکسکیوز بھی نہ کیا، معافی تلافی کا معاملہ بھی نہ کیا، شرمندگی کا احساس بھی نہ اس نے جو ہے وہ ایگزبٹ کیا، تو اب اس بندے سے آپ کیا توقع رکھیں گے؟ اگر اس بندے کے اندر شائستگی ہوتی، ملائمت ہوتی، احساس ذمہ داری ہوتا، سینسیبل ایٹیچیوڈ ہوتا، تو وہ ہمارے بولنے سے پہلے ہم سے معذرت کر چکا ہوتا، ہم سے اپولوجی سیکھ کر چکا ہوتا، لیکن چونکہ اس نے نہیں کی، اور ہم نے یہ سوچا کہ ہم اس سے کرائیں گے، لیکن جب ہم نے اسے کرانے کی کوشش کی، معذرت کروانے کی کوشش کی، تو دوسرے انسان نے نہایت ڈھٹائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اور مزید بدتمیزی کر ڈالی، تو اس میں قصور کس کا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوسرا انسان جو ہے جو غلطی کر رہا ہے، اس انسان کے اندر اگنورنس ہے، اس انسان کے اندر جہالت ہے، اس انسان کے اندر غیر ذمہ دارانہ طرز عمل ہے، لیکن جواباً ہم نے بھی کوئی سینسیبل ایٹیچیوڈ جو ہے، کوئی قابل تعریف رویہ جو ہے وہ ہم نے اختیار نہیں کیا، کہ جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ قدرے اور بگڑے۔ ہمارے وقت کے اندر کم از کم اس ایک دن کے اندر جو ہے وہ ایک بدمزگی سی پیدا ہو گئی، اور اس بدمزگی کی وجہ سے، ان پلیزنٹنس کی وجہ سے ہمارا وقت جو ہے اور ہمارا دن جو ہے وہ ضائع ہوا۔ میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے لیے بہترین اسٹریٹجی یہ ہے، ہمارے لیے بہترین پلاننگ یہ ہے، ہمارے لیے بہترین منصوبہ یہ ہے کہ اول تو ہم دیکھ لیں، اگر ایک انسان جو ہے وہ معذرت کر لیتا ہے، معافی تلافی کر لیتا ہے، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ ایک بڑا انسان ہے اور اس سے غلطی ہوئی۔ لیکن اگر وہی انسان جو ہے غلط رویہ اختیار کرتا ہے، وہی انسان جو ہے غلط رد عمل دیتا ہے، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ ڈھٹائی کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ اور جب ایک انسان ڈھٹائی پہ اترا ہوا ہے تو اس انسان کے ساتھ مقابلہ کرنا، اس انسان کے ساتھ اگر ہم اس سے زیادہ پاورفل اور کافی پاورفل نہیں ہیں، تو یہ بہترین رویہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم خاموشی اختیار کر لیں، اور اسی میں ہم مزید بدمزگی سے اور مزید اس سے ان پلیزنٹ سچویشن سے ہم بچ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔